बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। सब तरह की तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए है। वो तमाम मखलूक़ात का मालिक है, बहुत मेहरबान है, हाकिम है इंसाफ के दिन का। ए अल्लाह, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद चाहते हैं। ए अल्लाह, हमें सिराते मुस्तकीम पे चलने की तौफीक अता फरमा। उन लोगों का रास्ता दिखा जिन पर तूने अपना इनाम किया था, ना कि उन लोगों का रास्ता जिन पर तूने अपना गज़ब किया था। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, मैं उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे इंशाअल्लाह मेरे अल्लाह के हुक्म के साथ ठीक होंगी। अल्लाह तबारक तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक तआला आप सबको दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की से नवाजे, आपकी ज़िंदगी में बरकत अता करे। अल्लाह तबारक तआला आपकी जायज़ हाजात को पूरा करे। अल्लाह तबारक तआला तमाम बीमारों को शिफाए कामला अता फरमा। अल्लाह तबारक तआला तमाम की परेशानियों को हल करे। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, जो मेरे वालिदैन अपने बेटियों की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान हैं, अच्छे सबब नहीं लग रहे, अल्लाह तबारक तआला उनके नेक असबाब पैदा फरमाए। जो मेरे बहन भाई बे औलाद है, अल्लाह तबारक तआला इस रमज़ान की बरकत के अल्लाह तबारक तआला उनको साहिब औलाद करे, ज़िंदगी वाली नेक सालिया औलाद से नवाजे। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आज आपके लिए बहुत ही मुजर्रब और पावरफुल अमल लेकर हाजिर हुई हूँ, जिसको करने से इंशाल्लाह आपकी तमाम हज्जात अल्लाह तबारक तआला पूरी करेगा। आपकी हर दुआ कबूल होगी, जो सोचोगे वो मिलेगा। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, जैसा कि आप जानते हैं रमज़ानुल मुबारक का तीसरा जुमतुल मुबारक आ चुका है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, जुम्मे की बहुत ज़्यादा फजीलत है। एक तो जुम्मा, ऊपर से रमज़ान मुबारक का जुम्मा। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, 20वां रमज़ान जुम्मे का दिन और पहली ताक रात। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, अगर आप चाहते हैं कि आपकी तमाम हजात पूरी हो, आपकी तमाम मुश्किलात ख़त्म हो जाएं, आपकी तमाम दवाएं कबूल हो जाए, आपके रिज़्क़ में अल्लाह तबारक तआला दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की से नवाजे। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, इस अमल वजीफ़े को कर लीजिए। ये बहुत ही मुजर्रब है, बहुत ही पावरफुल है। जिसने भी किया है, मेरे अल्लाह पाक ने उनको बहुत सा रुपए पैसे से नवाजा है, सेहत से नवाजा है। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, जुम्मतुल मुबारक की बहुत ज़्यादा फजीलात है। जुम्मतुल मुबारक में एक ऐसी घड़ी होती है, कबूलियत की घड़ी होती है, जो भी इंसान मुंह से निकालता है अल्लाह तबारक तआला पूरा फरमा देता है। तो कोशिश करना, ये रमज़ानुल मुबारक का जुम्मतुल मुबारक तीसरा जुम्मा है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, जो भी बोलो सोच समझ कर बोलना और मांग लीजिए जो भी आपको चाहिए। ये दिन बहुत ही इम्पोर्टेंट है, एक एक पल, एक एक घड़ी बहुत इम्पोर्टेंट है। खुदारा इसको ज़ाया मत कीजिए। अल्लाह तबारक तआला के हाथ झुक जाइए, अपनी ज़ुबानों को अल्लाह के ज़िक्र से तर्क कर लीजिए, अपने सरों को सजदे में झुका लीजिए और अपने गुनाहों की माफ़ी मांग लीजिए। अल्लाह तबारक तआला बेहतर जानने वाला है कि अगले साल कौन होगा कौन नहीं होगा। तो अगर आपकी ज़िंदगी में रमज़ानुल मुबारक का महीना आया है तो इसे खुदारा ज़ाया मत कीजिए। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, ये जो अमल वजीफ़ा मैं आपको बताने जा रही हूँ, ये अल्लाह पाक के इस्म मुबारक है। ये बहुत ही ताकत वाले हैं। इस वजीफ़े अमल को बहुत ज़्यादा टाइम नहीं दरकार होगा। आपने इस वजीफ़े अमल को जब करना है, एक बात का ख़ास ख्याल रखना है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आप जुमे के दिन किसी भी नमाज के साथ इस अमल वजीफ़े को कर सकते हैं और किसी भी वक्त कर सकते हैं, कोई पाबंदी नहीं है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, जो मेरे बहन भाई रिज़्क़ की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान है, अगर वो चाहते हैं कि उनके रिज़्क़ में अल्लाह तबारक तआला तरक्कियाँ अता करे और ऐसी तरक्कियाँ अता करे जो पूरी ज़िंदगी ख़त्म ना हो, तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, इस अमल वजीफ़े को पूरे यकीन के साथ अल्लाह ताला की ज़ात पे भरोसा रखते हुए कि वो समीउन अलीम है, गफूरुर रहीम है, वो सबको अता करने वाला है, उसी से मांगना चाहिए, उसी के आगे झुकना चाहिए। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, और वो हर चीज़ पर कादिर है। तो इस अमल वजीफ़े को कर लीजिए, इंशाअल्लाह जो सोचोगे मेरा अल्लाह तबारक तआला उससे भी बढ़कर आपको अता करेगा। जो लोग कहते हैं कि हमारी रिज़्क़ बहुत ज़्यादा बंद हो चुका है, रिज़्क़ कारोबार ठप हो चुका है, तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, वो इसको कर लीजिए। इंशाअल्लाह पूरी ज़िंदगी रिज़्क़ जो है होगा वो अल्लाह तबारक तआला बारिश की तरह आप पर बरसाएगा। अल्लाह की ख़ास रहमतें आप पर बरसेगी। इंशाअल्लाह कभी भी किसी के आगे हाथ नहीं फैलाना पड़ेगा। जो मेरे बहन भाई कर्ज़ की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान है, चाहे पहाड़ जितना कर्ज़ क्यों ना हो, वो भी इस अमल वजीफ़े को कर लीजिए। इंशाअल्लाह उसका कर्ज़ भी उतर जाएगा।
گا۔ رزق کی وجہ سے گھر میں لڑائی جھگڑے چل رہے ہیں تو انشاءاللہ اس عمل وظیفے کو کر لیجئے، آپ کے تمام جو لڑائی جھگڑے ہیں وہ ختم ہو جائیں گے۔ رزق اللہ تبارک تعالیٰ کے رزق کے بند دروازے جو ہوں گے وہ اللہ تبارک تعالیٰ کھول دے گا۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اس رمضان المبارک کے آخری عشرہ چل رہا ہے، اس کی طاق راتیں ہیں۔ اس طاق راتوں میں ایک لیلۃ القدر کی رات ہے جس کی بہت زیادہ فضیلات ہے، تو اس رات میں قیام کرے، جتنا بھی ہو سکے اپنی زبانوں کو تر کر لیجئے اللہ کے ذکر کے ساتھ، اپنے گناہوں کی معافی مانگ لیجئے، اپنے سروں کو سجدے میں جھکا لیجئے، مانگ لیجئے جو بھی چاہیے انشاءاللہ آپ کو ملے گا۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، آپ نے عمل وظیفہ کس طریقے سے کرنا ہے اچھے سے جان لیجئے۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں جمعۃ المبارک بہت ہی پیارا دن ہے، رمضان المبارک کا جمعہ ہے۔ آپ نے اس عمل وظیفے کو جمعے کے دن کرنا ہے، جمعے کی رات کو بھی کر سکتے ہیں کیونکہ طاق رات ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، سب سے پہلے تو آپ نے ہمارے آقائے دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر درود پاک پڑھنا ہے، درود ابراہیمی پڑھنا ہے، نماز والا درود پاک پڑھنا ہے۔ آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جو بھی آپ کا مقصد ہے، جو بھی آپ نیت کرنا چاہتے ہیں اس کی نیت کر لے، پھر اس عمل وظیفے کو کریں۔ اس کے بعد میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، بس صرف اور صرف آپ نے 11 تسبیحاں اللہ تبارک تعالیٰ کے اس اسم مبارک کی کرنی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اپنے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے یا مسبب الاسباب کو پڑھنا ہے، اس کو اپنی زبان سے تر کر لینا ہے سارا دن جمعۃ المبارک کے دن۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جب آپ نے اس عمل وظیفے کو کرنا ہے اس بات کا خاص خیال رکھنا ہے، کسی سے ہم کلام نہیں ہونا، آپ کی توجہ پوری اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف لگی ہونی چاہیے۔ پھر آپ نے 11 ہی مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پڑھنا ہے، پھر اللہ تبارک تعالیٰ کے مبارک اسم یا اللہ یا غنی کی 11 تسبیح کرنی ہے۔ جب یہ 11 تسبیحیں کمپلیٹ ہو جائے تو 11 ہی مرتبہ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں آپ نے سورۃ اخلاص کو پڑھنا ہے، اور پھر لاسٹ پہ آپ نے میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں ہمارے آقائے دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر 11 ہی مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے بڑی انکساری کے ساتھ، عاجزی کے ساتھ اپنے ہاتھوں کو دعا کے لیے اٹھانا ہے۔ جس مقصد کے لیے بھی آپ نے اس عمل وظیفے کو کیا ہوگا اللہ پاک سے شیئر کرنا ہے، انشاءاللہ آپ کی دعا قبول ہوگی، آپ کی دعا کبھی بھی رد نہیں ہوگی، اور اللہ تبارک تعالیٰ سے جو مانگو گے میرا اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو عطا کرے گا۔ میری پیارے عزیز بہن بھائیوں، جس طریقے سے میں نے جتنی تعداد میں آپ کو بتایا ہے اس طریقے سے اتنی تعداد میں آپ نے اس عمل وظیفے کو کر لینا ہے، انشاءاللہ اللہ تبارک تعالیٰ کی خاص رحمتیں، خاص مددیں آپ پر نازل ہوگی۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، یہ بہت ہی مجرب عمل ہے، بہت ہی پاورفل ہے، جس نے بھی کیا ہے اللہ پاک نے اس کو کامیابی سے نوازا ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائی، جب بھی قرآن و حدیث کی بات سنو ایک تو پوری توجہ کے ساتھ سنا کرو، دوسرا زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریے، صدقہ جاریہ ہے، اس میں شامل ہوا کرو۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ میری اس طرح کی مزید ویڈیو دیکھنا، جو میرے چینل پہ نئے ہیں میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، جلدی سے بیل آئیکن کو بھی آن کر دیجئے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم بشرط زندگی نے وفا کی تو پیاری پیارے وظائف کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گی۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، اور ہم سب کو ایسا بنا دے جس سے ہمارا رب راضی ہو جائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پاک کرے۔ مرتے وقت ہماری زبان پر اللہ تبارک تعالیٰ کلمہ جاری کر دے، آمین یا رب العالمین۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ نگہبان۔